बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपने मेरा पिछला वीडियो देखा होगा जो अज़मते मिंबर के उन्वान से मैंने पेश करने की कोशिश की थी। आज उसी की दूसरी कड़ी है। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया था कि उलमा, राइटर्स, मुहद्दिसीन, फ़ुक़हा, मुज्तहिदीन, उलमा, स्कॉलर्स, उन्होंने मिंबर की अज़मत, तक़द्दुस और अहले मिंबर की ज़िम्मेदारियों के बारे में इस कदर लिखा है कि एक दो वीडियो क्या, अगर इस सिलसिले में हम 50 वीडियो बनाए जब भी कम होंगे। तो आज इसी कड़ी में मैं आलम तशय्यो के एक बहुत बड़े मुहद्दिस, आलिम, राइटर, फ़क़ीह शेख अब्बास क़ुम्मी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्हें मुहद्दिस का लक़ब भी हासिल था, उनकी कुछ बातें पेश करना चाहता हूँ। शेख अब्बास क़ुम्मी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से कौन पढ़ा लिखा शिया वाकिफ़ ना होगा। हमारे बेशतर घरों में उनकी मशहूर और मारूफ़ दुआओं की किताब मफ़ातिहुल जिनान मौजूद है कि जिसका हम अक्सर मुतालिया करते रहते हैं और जिनमें मौजूद दुआओं को और अमाल को हम पढ़ा करते हैं। आपकी वफ़ात सन 1941 ईस्वी में हुई, 1941 ईस्वी में हुई, और आपको ये शरफ़ हासिल है कि आपको नजफ़ अशरफ में अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब के रोज़े मुबारक में दफन किया गया। आप रोज़े की ज़ियारत करने जाएंगे तो वहाँ आपको शेख अब्बास क़ुम्मी की क़ब्र मुबारक की भी ज़ियारत का शरफ़ हासिल होगा। तो उन्होंने वाक़यात करबला, मसाइब करबला पर एक बहुत ही मशहूर और मारूफ़ किताब लिखी है कि जिसे नफ़सुल मफ़हूम के नाम से, नफ़सुल महमूम के नाम से दुनिया जानती है। इसका उर्दू में भी तर्जुमा हो चुका है और ये मुख्तलिफ़ किताब घरों में मौजूद है। तो नफ़सुल महमूम किताब में शेख अब्बास क़ुम्मी अहले मिंबर की ज़िम्मेदारियों के बारे में काफ़ी कुछ लिखते हैं। अहले मिंबर को शेख अब्बास क़ुम्मी ने उन लोगों में से करार दिया है जिनको अल्लाह ने अपने बंदों की हिदायत की तौफ़ीक़ अता की है। यानी आप देखिए, ज़ाकिरीन का और खुतबा का मतबा कि अल्लाह ने इनको अपने मोमिन बंदों और मुसलमान बंदों की हिदायत की तौफ़ीक़ अता की है। शेख अब्बास क़ुम्मी रहमतुल्लाह अलैह सबसे पहली और अहम नसीहत जो ज़ाकिरों से करते हैं वो खुलूस नीयत और रियाकारी, दिखावे और हर तरह के शो ऑफ से परहेज़ है। पहली नसीहत जो शेख अब्बास क़ुम्मी ने की है वो रियाकारी से दूर रहने की। रियाकारी यानी कोई अमल जो अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी की खातिर ना किया जाए, बल्कि लोगों को दिखाने के लिए और शो ऑफ के लिए किया जाए। इसे इस्लाम में शिर्क से ताबीर किया गया है और ये अमल को बर्बाद कर देता है। कोई भी अमल, चाहे वो कितना ही छोटा क्यों ना हो, अगर हम खुदा न खास्ता वो लोगों को दिखाने और रियाकारी की नीयत से कर रहे हैं तो फिर वो अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगा। इसीलिए शेख अब्बास क़ुम्मी ने जो ज़ाकिरीन और वाइज़ीन और खुतबा को पहली नसीहत की है वो ये कि वो रियाकारी से और दिखावे से और शो ऑफ से बिल्कुल दूर रहें। और फिर वो लिखते हैं कि अमल का दारोमदार और उसका बेस और उसकी बुनियाद नियत पर है, जो कि सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की खुशनुदी और रज़ा के लिए हमको अमल अंजाम देना चाहिए। यानी अमल का बुनियाद जो है वो अल्लाह की खुशनुदी और अल्लाह की रज़ा है। इसके बाद शेख अब्बास क़ुम्मी अलैहि रहमा आगे लिखते हैं कि ज़ाकिरों और ख़तीबों की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने नफ्स की इस्लाह और लोगों की हिदायत करने की नीयत से तबलीग करें और उनका मकसद माल दुनिया कमाना हरगिज़ ना हो। इसके बाद एक और मकाम पर शेख अब्बास क़ुम्मी लिखते हैं कि अहले मिंबर को मिंबर से हमेशा सच बोलना चाहिए। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि शेख अब्बास जैसा मुहद्दिस कह रहा है, जैसा स्कॉलर कह रहा है।
وہ لکھتے ہیں کہ اہل منبر کو ہمیشہ منبر سے سچ بولنا چاہیے اور جھوٹ سے ہر حال میں بچنا چاہیے، کیونکہ جھوٹ بولنا دین کی بربادی کا سبب ہے، اور امیر المومنین نے فرمایا ہے کہ کوئی بندہ ایمان کی حقیقت کو اس وقت تک نہیں پا سکتا جب تک کہ وہ جھوٹ بولنا نہ چھوڑ دے، چاہے وہ جھوٹ سنجیدگی کے عالم میں بولے یا مذاق کے عالم میں بولے۔ اس لیے حدیثوں میں ملاوٹ سے ہر حال میں ذاکر اور خطیب کو بچنا چاہیے، شیخ عباس قمی نے یہ فرمایا ہے۔ اس کے بعد موصوف فرماتے ہیں ذاکروں کو ایک اور اہم نصیحت کرتے ہوئے کہ وہ کسی بھی صورت میں فتنہ اور فساد کو ہوا نہ دیں۔ شیخ عباس قمی لکھ رہے ہیں کہ ذاکر اور خطیب کو چاہیے کہ وہ اپنی تقریروں کے ذریعے کسی بھی صورت میں فتنہ اور فساد کو ہوا نہ دے، بلکہ اپنی تقریروں، اپنی سپیچز کے ذریعے امن اور محبت کا پیغام دے اور لوگوں کو ہر حالت میں فتنہ اور ہر حالت میں فساد سے بچائے اور محبت اور امن و آشتی کا پیغام دے۔ اس کے بعد اس مختصر ویڈیو میں نے ان کی کچھ پوائنٹس کو نوٹ کیا تھا، وہ لکھا ہے۔ اس کے بعد شیخ عباس قمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اسی طرح خطیبوں کو چاہیے کہ وہ گنہگاروں اور اللہ کی نافرمانی کرنے والوں کو دھوکے میں نہ ڈالیں اور منبر سے ایسی باتیں ہرگز پیش نہ کرنے جس کی وجہ سے گنہگار اور فاسق بے پرواہ ہو کر گناہوں پر ڈٹے رہیں اور گناہوں کو چھوٹا سمجھیں، بلکہ ایسی باتیں پڑھیں کہ جو عوام ان کی مجلس میں شریک ہوتے ہیں وہ اپنے گناہوں پر نادم ہوں، توبہ کریں اللہ کی بارگاہ میں اور اپنے اعمال کی اصلاح کریں۔ تو یہ ایک اہم پوائنٹ اور ایک اہم نصیحت شیخ عباس قمی نے یہ فرمائی ہے کہ ہرگز ایسی بات نہ کی جائے کہ جس سے گناہگار اپنے گناہوں پہ ڈٹے رہیں، بلکہ ایسی تقریر کی جائے کہ ان میں توبہ کا جذبہ پیدا ہو۔ اور پھر شیخ عباس قمی فرماتے ہیں اہل منبر قرآن کی آیتوں کو اپنی رائے کے ساتھ تفسیر نہ کریں، اپنی یعنی تفسیر بے رائے نہ کریں، کیونکہ قرآن کی اپنی رائے سے تفسیر کرنا گناہ ہے، اور نہ ہی شریعت کے احکام میں ذاکرین اور خطبہ فتوے دیں، کیونکہ یہ ان کا میدان نہیں ہے۔ اس کے علاوہ خطیب کو اپنے کلام میں نرمی پیدا کرنا چاہیے ہے، کیونکہ جو بات نرمی کے ساتھ پیش کی جاتی ہے وہ بہتر ہوتی ہے اور اس کا اثر زیادہ ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے ایک اور عالم آیت اللہ محسن امینی لکھتے ہیں خطیبوں اور ذاکروں کو مخاطب کر کے کہ خطیبوں اور ذاکروں کو چاہیے ہے کہ مصائب میں بھی جعلی اور من گھڑت روایتوں کو پیش کرنے سے پرہیز کریں۔ کچھ حضرات ہیں کہ خاص طور سے خواتین، کچھ خواتین سب نہیں، یا کچھ لیڈیز ذاکرائیں کہ جو مصائب میں کچھ ایسی روایتیں پڑھتی ہیں کہ جو تاریخ سے ثابت نہیں ہیں۔ تو آیت اللہ محسن امینی لکھ رہے ہیں کہ ان جعلی اور من گھڑت روایتوں کو پیش کرنے سے گریز کرنا چاہیے ہے جن کا کسی ذمہ دار مورخ، ہسٹورین یا رائٹر نے ذکر نہ کیا ہو۔ انہی لوگوں کی وجہ سے حدیثوں کو توڑا مروڑا جاتا ہے جس کا اثر غلط ہوتا ہے اور شریعت کی روح سے بھی یہ ناجائز ہے۔ تو آج میں نے آپ کے سامنے بہت ہی اختصار کے ساتھ شیخ عباس قمی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب نفس المحموم سے کچھ عبارتیں پیش کرنے کا شرف حاصل کیا۔ انشاءاللہ آگے کی ویڈیو میں شیعہ فرقے کی کسی اور عظیم عالم اور عظیم فقیہ کی منبر کے متعلق جو ان کے اقتصابات ہیں ان کو پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ انشاءاللہ امید ہے کہ آپ اس کو بھی سماعت فرمائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔